अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हरमीत सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल नाज़रीन। ताज़ा अपडेट्स हमारे पास है जो आपके साथ शेयर करें। सबसे पहले बात करेंगे सालसी की कोशिश खत्म, कतर का ऐलान, इसराइली वफद का खुफिया दौरा रूस, नेतन्याहू का चीफ स्टाफ ब्लैकमेलर, इसराइल लेबनान जंग से भागने लगा है। आप सबका बहुत शुक्रिया जिस तरीके से आप अपने चैनल के साथ जुड़े, और हमारी कोशिश थी कि गाय बगाए आपको तमाम तर वो खबर जो आप तक नहीं पहुंच पाती वो आप तक पहुंचाने की कोशिश करें। नेतन्याहू के स्टाफ की जानिब से इसराइली फौजियों को ब्लैकमेल किए जाने का इंकिशाफ सामने आया है। तिजाही ब्राउमेन जो वजीर आजम नेतन्याहू के चीफ ऑफ स्टाफ के तौर पर खिदमात अंजाम दे रहे हैं, उन्होंने मुबैना तौर पर IDF अफसर को जंगी इजलासों के मिनट्स में तब्दीली के लिए ब्लैकमेल किया था, जिसके लिए उन्हें एक हसास वीडियो रिकॉर्डिंग के जरिए धमकाया भी गया था। ब्राउमेन जो है का नाम सबसे पहले कान पब्लिक ब्रॉडकास्टर ने रिपोर्ट किया, जिसमें यह भी बताया गया कि मज़कूरा वीडियो वज़ीर आज़म के दफ्तर में नस्ब सिक्योरिटी कैमरों से हासिल की गई थी और दूसरी PM मुलाजिमीन को भी उसे देखने की इजाज़त दी गई थी। अब आप अंदाज़ा लगा लें, इस वक्त आप स्क्रीन पर इसकी तस्वीर भी आप देख रहे हैं। मैं तो पहले ही अर्ज कर चुका हूं कि आप अब मसला ये है कि जब घर का वो कहते हैं ना, घर का वेदी लंका ढाए। अब मामला ये है कि अब वज़ीर आज़म हाउस भी महफूज नहीं है इसराइल का। उसकी वजह आपके सामने है कि अंदर से लोग पकड़े जा रहे हैं और ज्यादातर लोग जो हैं उनकी जासूसी नेटवर्क, अपना स्टाफ मुलविस है। तो ये बहुत तहलका-खेज इंकिशाफ हुआ है जो मैं आपके सामने रख रहा हूं। आप अंदाजा लगा लें कि वज़ीर आज़म का चीफ ऑफ स्टाफ जो है, अगर वो इस किस्म की जासूसी और ब्लैकमेलिंग में बिजी है तो इट्स मीन अंदर का मामला खोखला हो चुका है, कैबिनेट खोखली हो चुकी है, पॉलिटिक्स जो नेतन्याहू की है वो खोखली हो चुकी है। इसराइल हिजबुल्लाह के साथ लेबनान में जंग बंदी के लिए मुसलसल कोशिश कर रहा है, और ये बात मैंने आपको पहले भी कहा था कि रूस ये इसराइल अगर इस जंग में कूदेगा इसका नुकसान होगा, और यही वजह थी कि बहुत सारे फौजी अफसरान नहीं चाह रहे थे कि इसराइल लेबनान के साथ जंग में कूदे। अब मामला ये है कि वो जंग बंदी के लिए मुसलसल कोशिश कर रहा है। हिजबुल्लाह के साथ जारी जंग रोकने के लिए रूस के जरिए बैकडोर राब्ते जारी हैं। इसराइली स्ट्रेटेजिक उमूर के वजीर रोमन डर्मर जो हैं, उन्होंने गुज़श्ता रोज खुफिया दौरा किया रूस का। ये दौरा लेबनान में जंगबंदी के लिए इसराइल की कोशिशों का हिस्सा है। रूस शाम में एक बड़ा किरदार अदा कर रहा है और इसराइल और हिजबुल्लाह के दरमियान लड़ाई खत्म करने के लिए किसी सिफारती इंतजाम जो है उसमें उसका ताउन एक अहम जुज़ साबित हो सकता है। अब आप अंदाजा लगा लें कि पहले भी मैंने आपको कहा था कि अगर वो इस जंग को रोकेंगे, कोशिश करेंगे, तो रूस इसमें एक बहुत बड़ा अहम किरदार अदा कर सकता है। क्योंकि इस वक्त अगर आप देखें, ईरान, रूस, चाइना ये एक प्लेटफॉर्म पर है। ईरान के साथ तो वो डायरेक्ट बात नहीं करेंगे, लेकिन वो इस वक्त आप बात करना चाहेंगे तो रूस या चाइना के साथ। अब आप देखें कि ये खबर का लीक होना और ये खुफिया दौरा, इसको खुफिया रखा गया था ताकि आवाम पर ये चीज आया ना हो कि आया इस वक्त इसराइल क्या सोच रहा है और वाकई इसराइल क्या पसपाई इख्तियार करना चाहता है। तो यही वजह थी कि इसको बिल्कुल साइड लाइन पे कर रखा था। अब मामला ये है कि जो इसमें हम आपके सामने जो खबर रख रहे हैं, इसराइल की कोशिश यही थी और रूस में एक बड़ा किरदार इसमें अदा कर सकता है। इसके साथ साथ आपको बताते चले, डर्मर जो है उस के दफ्तर ने द टाइम ऑफ इसराइल को बताया कि वो इस रिपोर्ट पर कोई तबसरा नहीं करना चाहते। एक रूसी वफद 24 अक्टूबर को इसराइल का दौरा किया था। रूसी वफद का यह दौरा गजा में हमास के कैद में मौजूद यरगमालियों से मुतालिक नहीं था, बल्कि लेबनान से मुतालिक था। दूसरी तरफ हिजबुल्लाह के ज़राए ने यकतरफा जंगबंदी खत्म करने से इनकार कर दिया है। तस्वीर आपको सामने हम रख लेते हैं, आपको टाइम ऑफ इसराइल को कोट करके हम आपके सामने रख रहे हैं। नेतन्याहू had visited Russia last week for a talk on Lebanon ceasefire report। सो आप अंदाजा लगा लें कि उनकी अपने जो अखबारात है वो क्या लिख रहे हैं। एक तरफ तो जासूसी, फिर दूसरी तरफ जंग रोकने के लिए, यानी वो जो बड़े बड़े दावे थे, वो बड़े बड़े वादे थे कि हम ये करेंगे वो करेंगे, वो अब आपके सामने है कि भाई साहब क्या हो रहा है। इसराइली अफवाज की शुमाली गजा की जबालिया पनाह गजीन कैंप पर सुबह सवेरे हमला किया गया। बहुत ही अफसोसनाक हमला है जिसमें फिर वही खवातीन, बच्चे, बुजुर्ग जो हैं शामिल हैं। 33 अफराद शहीद हो गए, जिनमें से 13 बच्चे शामिल हैं। मैंने जो बात की कि 33 में 13 बच्चे शामिल हैं, बहुत छोटे छोटे बच्चे शामिल हैं। दूसरा ने योनरा का कहना है कि जो है
وہ شمالی غزہ میں قحط کا امکان ہے، جبکہ ایک ڈاکٹر نے بچوں اور بڑوں میں خوراک کی کمی کے خطرناک کیسز کی نشاندہی کی ہے۔ خوراک بند ہے، دوائیاں بند ہے، میڈیسن نہیں مل رہا ہے، خوراک پہ پابندی عائد کی ہے، تو پھر کیا کرے گا؟ بیماری ہوں گی نا۔ قطر کی وزارت خارجہ نے سفارتی کوششوں کی معطلی کی رپورٹ کی تصدیق کی ہے، تاہم اس نے دوحہ میں حماس کے دفتر سے متعلق حالیہ رپورٹس کو غلط قرار دیتے ہوئے کہا کہ اس کے دفتر کا بنیادی مقصد متعلقہ فریقوں کے درمیان رابطے کا ایک ذریعہ ہے۔ وزارت نے کہا کہ قطر نے 10 دن پہلے ہی متعلقہ فریقوں کو مطلع کیا ہے کہ اگر کوئی معاہدہ نہ ہوا تو وہ اپنی ثالثی کی کوشش معطل کر دے گا۔ مزید بارآں اس نے زور دیا کہ قطر اپنی ثالثی کو کسی دباؤ یا ملک کے استحصال کے لیے استعمال کرنے کی اجازت نہیں دے گا، اور اس نے یہ بھی نوٹ کیا کہ اس نے پہلے طے شدہ معاہدوں سے پیچھے ہٹنے کا مشاہدہ کیا ہے۔ اب آپ کے سامنے ہے کہ قطر بہت کوشش کر رہا ہے کہ چونکہ یہ معاملہ جو ہے جلد از جلد نپٹ جائے، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ قطر میں جو آفس ہے حماس کا، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ طالبان کا آفس بھی وہاں پہ ہے، طالبانوں کے بچے جو ہیں وہاں پڑھتے ہیں، ان کے لیے پورا کمپلیکس بنایا گیا، اندر ایک پوری یونیورسٹی بنائی گئی ہے، ان میں سے ان کی دیگر میٹنگز بھی ہوتی ہیں جو افغانستان میں تو طالبان ہیں جن کی گورنمنٹ ہے، جنہوں نے ایجوکیشن پر پابندی لگائی ہے افغانستان میں، لیکن ان کے اپنے جو بچے ہیں، لیڈرشپ کے جو بچے ہیں، یہاں پہ بھی پمز میں کچھ ڈاکٹرز بھی ہیں، لیکن دوسروں کے بچوں کے لیے، خاص کر خواتین کے لیے طالبان نے پابندی عائد کی۔ آپ نے ان کے بچیاں جو ہیں، بچے وہ قطر میں جو کمپلیکس بنا ہوا ہے اس میں کام کریں، لیکن بہرحال میرا مقصد آپ کو بتانا ہے کہ حماس کے دفتر کے حوالے سے جو ہم مسلسل 3 دنوں سے رپورٹ کر رہے ہیں، اس کا مقصد بتانے کا یہ تھا کہ حماس کے دفتر کے حوالے سے خبریں یہ تھی کہ ان کو کلوز کر دیا گیا ہے، لیکن اب حقیقت یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم معاہدے جو ہم نے امن معاہدہ کرنا تھا، ہم اس سے پیچھے ہوئے ہیں، نہ کہ ہم جو ہے ان کے قطر کو ہم یہاں سے نکال رہے ہیں۔ تو ایک طرف تو یہ سچویشن ہے جو ہم آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں، دوسری جانب آپ کو بتاتے چلے کہ سنا کے حوالے سے خبر ہمارے پاس آئی ہے، جو ہم باقاعدہ کوٹ کر رہے ہیں اس خبر کو ایئر وائز سے۔ یمن کی جلاوطنی حکومت کے ایک فوجی کی فائرنگ سے کیمپ میں 2 سعودی فوجی جو ہیں وہ شہید ہو گئے اور ایک زخمی ہو گیا ہے۔ سعودی میڈیا کے مطابق جمعے کے روز مشرقی یمن کے صوبے حضرموت کے شہر سیون میں ایک فوجی کیمپ پر حملے میں 2 سعودی فوجی شہید اور ایک زخمی ہوا۔ جلاوطن حکومت کے فوجی مشرق کے دوران جو ہے سعودی فوجیوں پر گولی چلائی، یہ مشقیں چل رہی تھی۔ اس واقعے کو یمن کے ایک اشرے سے جاری جنگ کے دوران غیر معمولی اندرونی حملہ قرار دیا جا رہا ہے۔ جان بحق فوجیوں میں سعودی فوج کا ایک افسر اور ایک نان کمیشن افسر شامل تھا، جبکہ حملہ آور کا تعلق یمن کی وزارت دفاع سے تھا۔ سعودی عرب اور یمن کے حوثیوں کے درمیان برسوں سے جنگ بندی پر عمل درآمد کیا جا رہا ہے، اگرچہ اس دوران حوثی جنگجوؤں نے بحر احمر کی راہداری میں، وہ تو میں نے آپ کو بتایا جاتا ہے کیونکہ ظاہر بات ہے پاکستانی میڈیا بھی تھوڑا سا سافٹ، یہ دیکھو نا یہی پرابلم ہوتی ہے، کیسے خبر کو کیسے ٹیکل کرنے، خبر میں کس طریقے سے مرچ لگانی ہے، خبر کو کہاں جو ہے کس کو ایک ولن دکھانا اور کسی کو ہیرو بھی دکھانا ہے، تو اس میں خبر میں یہ ہے۔ لیکن میں اپنا تجزیہ دے دیتا ہوں، یمن غصہ تو ہے، اس میں کوئی شک نہیں کہ سعودیہ نے جو وہاں پہ بمباری کی تھی، ظلم بربریت کا بازار گرم تھا، پھر ابھی جو فضائی حدود دیے تھے اپنے یمن کے خلاف، تو ایسے میں کچھ لوگوں کے اندر غصہ ہوتا ہے، لیکن یمن اور سعودی عرب کے اندر ابھی بھی تک معاملہ جو ہے وہ ثالثی کا کردار یعنی امن کی طرف وہ تھوڑے سے بڑے ہیں، جنگ بندی ہوئی ہے تھوڑی بہت، تو یہ خبر تھی۔ لیکن جب خبر کو مکس مسالہ پیش کر کے بنائی جاتی ہے تو غصہ اس بات پہ آتا ہے کہ یار عوام کو آپ کیوں نفرت کا بیچ بو رہے ہو بیچ میں، اور کیوں اس قسم کے ایلیمنٹ ڈال کے خبر میں جان بوجھ کر ٹویسٹ اور نفرت انگیز الفاظ ڈالتے جو چبن کے مترادف ہوتے ہیں۔ اب تک کے لیے بہت سارا خیال ہے کہ بہت